When will I मैं कब wake नींद up? से जागूंगा? When will I मैं कब begin सोचना to शुरू think? करूंगा? यहाँ पर हो क्या रहा है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कौन? जी मैं मोहम्मद जावेद, महाराष्ट्र, नांदेड़ जिला, मौलाना मोहम्मद जावेद। जी जावेद भाई बोलिए। जी अल्लाह का खैरियत से। आपका एक साथी ने, हमारे दोस्त ने नंबर दिया आपका। 2 साल पहले आपके 1-2 साल पहले सुना था मैंने आपकी वीडियो, लेकिन अभी उन्होंने जिक्र किया आपका, तो मैंने बोला यार भाई का नंबर दो, मैं अच्छी बात हो जाएंगी। असल में मैं यहाँ पे महाराष्ट्र का हूँ जी भाई। और जी इमामत करता हूँ। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। और आपको मेरी ख्वाहिश है कि मैं और कभी आपको कॉल करूं और करता रहूं। अगले आपके लिए वक्त कौन सा बेहतर रहेगा? यही वक्त बेहतर है बड़े भाई। कितने बजे से कितने बजे तक? आप एनी टाइम ये दोपहर में कॉल कीजिए, मैं आपको अवेलेबल मिलूंगा। अच्छा, अभी असल में एक हिंदू भाई है, एथिस्ट कहते हो आपको, एग्नोस्टिक कहते, तो उनसे अभी मेरी बात हो रही थी, तो वो कह रहे थे कि भाई एक हमारे दोस्त है राकेश कनौजिया भाई नाम है उनका। मैंने बोला भाई, और मैं भी नाम सुना उनका, यूट्यूब पे भी देखा मैंने उनको। तो वो कह रहे थे आप अच्छी बात करते। अब असल में हम बिरादरान वतन से बात करते तो अल्हम्दुलिल्लाह पूरी सुकून से बात करते और सुकून से उनको जवाब भी देते। और तो वो हमारी बात हमेशा बात होती रहती कि एक जेम्स करके क्रिश्चियन है, उनसे भी बात होती रहती, पंडित महेंद्र पाल है, उनसे भी बात होती रहती, और ऐसे 2-3 साथी है वो, तो उनसे बात होती रहती। तो ये कह रहे थे कि भाई राकेश कनौजिया भाई जो है, तो आप जैसे ही मौलवी का जो तो बात करना आप यानी ढूंढ रहे, ऐसा बात करना चाहते। मैंने बोला यार मेरी भी ख्वाहिश है राकेश कनौजिया भाई से बात करने की। बड़े भाई, मैं ना सिर्फ अहलुल हदीस जमात के उलमा इकराम से बात करने में दिलचस्पी रखता हूँ। अच्छा अच्छा, जी जी जी। तो कैसा जी जी है, इस्लाम तो अल्लाह उसके रसूल का है। जी बेशक बेशक बेशक। कोई आदमी कलमा पढ़ता है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो वो इस्लाम के दायरे में आ जाता है। जी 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 बेशक बेशक। और इसमें कोई शक इससे नहीं। उसका नाम मुसलमानों के रजिस्टर में लिख देते हैं। जी जी बेशक। तो ये कलमा पढ़ने से आदमी इस्लाम के दायरे में तो आ जाता है, लेकिन जन्नत में नहीं जाएगा। जन्नत में जाने के लिए उनको उस तरीके से अमल करना पड़ेगा, उस तरीके से ईमान लाना पड़ेगा जिस तरीके से सहाबा इकराम ने अमल किया था, जिस तरीके से सहाबा इकराम ने ईमान लाया था। जी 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 समझ रहे हैं? हाँ, वैसा अमल भी जिंदगी में, खाली नाम के मुसलमान ने, काम के मुसलमान है, ऐसा चाह रहे तो आप? बड़े भाई, मैं इस्लाम का स्टूडेंट हूँ और मैं जी, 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 बॉक्सिंग करना हराम समझता हूँ मुसलमानों के बीच में। जी जी जी। नहीं बेशक समझे आप? बेशक। जी मेरा नाम अल्लाह ताला ने अली रखा और मेरे को इस्लाम सिखाने वाला खुद अल्लाह है। जी बेशक बेशक। अली नाम है आपका? मोहम्मद अली? जी, मेरा नाम माशाल्लाह। अल्लाह ने रखा मोहम्मद अली। मेरे माता पिता ने मेरा नाम राकेश रखा था। जी जी जी। तो मैं वो माफी चाहता हूँ, मैं आपसे, मेरे को आपका नाम असली मालूम नहीं था, इसलिए इस नाम से जानता था, तो मैं माफी चाहता हूँ अगर बुरा लगा तो। कोई बात नहीं बड़े भाई, मैं कह रहा हूँ कि मैं गरीबों का प्रधानमंत्री बन चुका हूँ। मैं जी, जी, मौलाना जी, नहीं हूँ, लेकिन ऑल ओवर इंडिया इतने सारे मौलाना होने के बावजूद इंडिया टीवी वालों ने मेरे को मौलाना नंबर 3 बना दिया। अच्छा। 5 बड़े मौलाना हैं इंडिया जी, जी, के, जी, उसमें मेरे को जी, जी, तीसरे में घुसेड़ दिया है। मैं उनसे कह रहा हूँ पहले कोई मौलाना को तो भेजो हमसे इस्लाम का सवाल पूछने के लिए। जी, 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 जी। मतलब हमको पूरे तरीके से मुतमईन कर लो, जी अल्लाह उसके रसूल की जमात, अगर आपकी जमात है तो हम आपकी जमात में आना चाहते हैं, क्योंकि अल्लाह कह रहा है अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और फिरको जी, फिरको जी, में ना बटो। जी बेशक बेशक। अब ये बरेलवी, देवबंदी, शिया, सुन्नी, जमाते इस्लामी, ये सब मैंने चेक कर लिया, 20 साल हो गए। जी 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 समझ रहे? अब जी जी 20 जी साल का एक्सपीरियंस रखने के बाद में मैं आपको कह रहा हूँ कि सहाबा इकराम की जमात, असली जी अहले सुन्नत वल जमात, अगर कोई है दावेदार तो वो 99.99% अहलुल हदीस है। जी जो मक्का और मदीना में इस वक्त उनकी हुकूमत है। जी आप इमाम हो, आपको सब कुछ मालूम, आपको कुछ समझा रहा नहीं हूँ मैं, जी खाली आपको मैं याद दिला रहा हूँ। जी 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 तो मैं कह रहा हूँ, यूं तो सैयद भी हो, मिर्जा भी हो, खान भी हो, पठान भी हो, तुम सभी कुछ हो, बताओ कि मुसलमान भी हो। जी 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 जी। अब इमाम साहब, आपसे तो अल्लाह की कसम, आप वारिसुल अंबिया, आपकी इज्जत
सराखों पर, लेकिन अगर आपने अल्लाह उसके रसूल के खिलाफ अगर कुछ कहा तो आप हमारे सबसे बड़े दुश्मन बन जाओगे। जी जी समझ रहे आप? जी जी हमें तो फिरका परस मुल्लों ने लूटा, ये बीजेपी और आरएसएस में कहाँ दम था? हम बीजेपी वाले थे, आरएसएस वाले थे हम लोग। जी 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 हम लोग आरएसएस वाले लोगों की तरफ से मुसलमानों से फ्रंट फुट पे लड़ने वाले लोग थे हम लोग। जी जी तो हम लोग ब्रेन वॉश थे, हम लोग को नहीं पता था इस्लाम कितना प्यारा मजहब है। जी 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 हम लोग को नहीं पता था। जब हमने पढ़ा, जब अल्लाह ताला ने तौफीक दी तब पढ़ा। हर कोई नहीं कुरान को हाथ लगा सकता है। जी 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 अच्छे अच्छे रेडीमेड मुसलमान लोग हैं जो मस्जिद नहीं जा पा रहे। जी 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 समझ रहे? रेडीमेड मुसलमान जिनको घर में तोहफा मिला है इस्लाम, जी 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 नहीं जा रहे ना। तो क्यों नहीं जा रहे? क्योंकि दज्जाल जो बंधा हुआ था जी वो अभी तक मौलाना सो रहे हैं, बोलते बंधा हुआ ही है। जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? पूरी दुनिया के अंदर जितने भी फितने हैं सबसे बड़ा फितना मसीह दज्जाल का फितना है। जी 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 सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना है। जब वो जी आएगा, जब वो खुल जाएगा तो पूरी दुनिया के अंदर औरतें और औरतों के साथ में मौलाना भी उसके गिरफ्त में आ जाएगी। जी जी तो मैं कहाँ बचने वाला हूँ? हाँ जी मैं तो छोटा मोटा इंसान हूँ। जी जी जब औरतें भी आ जाएगी और औरतों के साथ साथ ईमान वाले मौलाना लोग भी आ जाएंगे तो हम कहाँ बच के जाने वाले हैं? सहाबा इकराम अगर किसी फितने से अगर डरते थे तो वो फितना दज्जाल के जिक्र से डरते थे, जी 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 वरना वो दुनिया में किसी के बाप से नहीं डरते थे। जी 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 क्यों? ये दज्जाल जब आएगा तो साला ईमान लूट लेगा, पता भी नहीं चलेगा। सही है सही है अभी मैं तुमको बताता हूँ अहलुल हदीस जमात ने कितना बड़ा शिर्क किया है। आप इमाम साहब हो, आपको शिर्क समझा देता हूँ मैं। क्यों? क्योंकि ये शिर्क है ना चींटी की चाल से भी भारी है। जी जी देखो, कोई अल्लाह की जात में शरीक करता है तो उसको शिर्क समझते हो, लेकिन जो अल्लाह के रसूल की शान में शरीक करे किसी को, किसी गैर रसूल को, तो उसको शिर्क नहीं समझोगे क्या? अल्लाह के रसूल की जगह पे किसी और को तुम लाके बिठा दोगे, उसका हुक्म मानोगे, तो क्या तुम उसको शिर्क नहीं समझते? जी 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 ये भी समझो, एक भी ये भी शिर्क है। जी समझ रहे आप? और शिर्क जी वो गुनाह है जो अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। जी राइट और रॉन्ग? आज जी के डेट में आप 1000 में से 999 को शिर्क करते हुए देखोगे, जी और जब उनसे कहोगे कि ये शिर्क है इतना, वो तुमसे दुश्मनी कर लेंगे। जी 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 तो मैं तुमको कह रहा हूँ 1000 में से 999 जब शिर्क कर रहे हैं तो याजूज माजूज खुल गए हैं। जी वो 1000 में से 999 जब शिर्क करेगी पूरी दुनिया, वो याजूज और माजूज का दौर होगा। जी और याजूज और माजूज इतने पावरफुल हो गए कि तुम उसको कभी खत्म नहीं कर पाओगे, लड़ नहीं पाओगे, जीत नहीं पाओगे। जी याजूज और माजूज आज के डेट में पूरी दुनिया के अंदर हुकूमत कर रहा है बैंकिंग सिस्टम बना के। जी जी अरबी पढ़ने वाला अपने बच्चे को इंग्लिश पढ़ा रहा है। जी समझ रही है फितना? जी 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 सबसे बड़ी किताब कुरान है, लेकिन वो दज्जाली किताब पढ़ा रहा है। जी मौलाना अपने बच्चे को दज्जाली किताब पढ़ा रहा है क्योंकि उसको भी ऐसा लग रहा है कि मेरा बच्चा इंग्लिश नहीं पढ़ेगा तो जी नहीं पाएगा। जी पूरी दुनिया के अंदर ये चल रहा है ना। मैं कह रहा हूँ कि भैया दज्जाल खुल चुका है, और दज्जाल जो बंधा हुआ था वो कहाँ कब कैसे खुला? याजूज माजूज खुल गए, पूरी दुनिया के अंदर मुसलमान लोग फिरका परस्ती में डूब गए, शिर्क के अंदर डूब गए। एक तुमको मोटा मोटा अभी हाल फिलहाल में शिर्क बताता हूँ। अभी 2 साल पहले कोरोना वायरस आया। जी कोरोना वायरस, कौन सा वायरस? कोरोना कोरोना नहीं, कोरोना। अरे जब कोई फासिक और फाजिर तुम्हारे पास में कोरोना वायरस की खबर लेकर आए तो उस बात की तस्दीक किया करो पहले। जी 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 ठीक है? क्योंकि अल्लाह के जी। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी ने धोखा दिया था और 60-70 सहाबी शहीद कर लिए थे। करे थे सही करे थे ना? हाँ, तो हाँ, ये आयत उतरी थी, जब कोई फासिक और फाजिर तुम्हारे पास में खबर लेकर आए तो उस बात की तस्दीक कर लिया करो। तो ये कोरोना वायरस मेरे इलाके में आया तो हमारे यहाँ पे इतना गंदगी, इतना झोपड़पट्टी में गरीब लोग रहते, चिपक चिपक के, कोई नहीं मरा। जी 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 जब कोई नहीं मरा तो इसका मतलब ये कोरोना वायरस में कोई ऐसा खतरा नहीं है। जी लेकिन इसके वजह से अल्लाह के घर के अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म के खिलाफ जाकर तुमने गैर रसूल WHO, UNO, अमेरिका की बात को मानकर अल्लाह के रसूल की रिसालत में किसी और को शरीक करके जी शिर्क किया।
3 फीट दूर खड़े रह के अल्लाह की नमाज को जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई थी उसको ठुकरा दिया। जी ये किसने किया? दज्जाल ने किया। जी किसने किया? दज्जाल ने। और दज्जाल सिर्फ मोमिनों को नजर आएगा बड़े भाई। जी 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 40 दिन के लिए उसकी हुकूमत है। जी पहला दिन साल भर के बरोबर है, जी वो इंग्लैंड तब राज कर रहा था। दूसरा दिन महीने के बरोबर है, जी तब अमेरिका राज कर रहा है। तीसरा दिन हफ्ते के बरोबर रहेगा, तब यहूदी इजराइल राज करेगा। बाकी के दिन आम दिनों के बरोबर रहेगी, वो पूरी दुनिया के सामने टपक जाएगा सामने। अना रब, मैं हूँ तुम्हारा रब। तो सब लोग मान लेंगे उसको रब। पता है क्यों? क्योंकि उसने औरत को बिठा दिया है स्टीयरिंग पे और तुम बैठे हो पीछे, समझे? जी अब औरत जो चाहेगी वही होगा, मेरा जिस्म मेरी मर्जी। पाकिस्तान में होगा, तुम क्या कर लोगे? जी समझ रहे? जी, इससे ना एक ईमान वाला अकेला रहता है ना, वो परेशान हो जाता है क्योंकि उसको इस्लाम के बारे में नॉलेज आधा ही है। जी जी योर हाफ नॉलेज इज द बिगेस्ट एनिमी। जी जी आपका आधा नॉलेज आपका सबसे बड़ा दुश्मन है। आपको अगर जी। कुरान का आधा नॉलेज है तो आप जी। बरेलवी बनोगे, देवबंदी बनोगे, घमंडी बनोगे, लेकिन टनाटन कट्टर सुन्नी कभी नहीं बन पाओगे। जी समझे आप? जी कट्टर सुन्नी बनने के लिए आपको अहलुल हदीस जमात से बेसिक इस्लाम सीखना पड़ेगा। जी अहलुल हदीस कौन? सहाबा इकराम। आज के लौंडे जो अपने आप को अहलुल हदीस बोलेंगे, उनको पहले मेरे पास लेकर आना, मैं उनको चेक करूंगा अहले हदीस है कि नहीं। अहले हदीस बोले तो सच्चा मुसलमान, जी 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 असली सुन्नी। जी जी मतलब जय भोलेनाथ की, सुनो सुनो सुनो, जय भोलेनाथ की चिंता नहीं कोनो बात की। तो तुम क्या समझ रहे हो मैंने शिर्क किया? नहीं, हमारा भोलेनाथ, हमारा महादेव अल्लाह है। हमने शिर्क नहीं किया, हमने अल्लाह की तारीफ किया, लेकिन उसका नाम है ना 99 नामों में से अलग हिंदुस्तान के अंदर जो नाम चलता है ना, वो नाम लिया तो गलत कर दिया। अरे जब जी। तुम चाइना में जाओगे तो चाइनीज भाषा में दावत दोगे या अरबी में दोगे? जी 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 कौन सी भाषा में दावत दोगे? चाइनीज चाइनीज। हिंदी में बोलोगे तो मास्टर डालो इसकी, ऐसा बोल दिया चाइनीज लोगों ने, तो क्या करोगे? कुछ समझ में ही नहीं आया तुम्हारे, तो क्या करोगे? जी जी पैगाम पहुंचाना है तो इसलिए हिंदुस्तान में उर्दू चलता है खुतबे के अंदर। जी मक्का मदीना में उर्दू नहीं चलता था, जी अरबी चलता था। जी अब मैं यहाँ पे हिंदुस्तान के हिंदू समाज के अंदर पैदा हो गया तो मुझे समझ में आएगा कि मैं हिंदू समाज को इस्लाम समझाने के लिए पैदा हुआ हूँ। जी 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 मैं आप लोगों से बॉक्सिंग करने के लिए नहीं पैदा हुआ हूँ, बरेलवी देवबंदी। जी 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 आप मेरे मोहम्मदी भाई हो, की वफा तुमने मोहम्मद से तो हम तेरे, ये जहाँ क्या चीज है लोहो कलम तेरे। जी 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 हमसे पंगा नहीं लेना, हमको अल्लाह ने अली बनाया है और अली को कोई शिकस्त नहीं दे सकता, कोई शिकस्त नहीं दे सकता आज के दौर में, ना बरेलवी, ना देवबंदी और ना ही अहले खबीज सऊदी परस। जी जी समझ रहे आप? जी जी हमने करोड़ों रुपया है ना कुर्बान कर दिया और रोया भी नहीं है इस्लाम के खातिर। अल्लाह अकबर। ठीक है, करोड़ों रुपया कुर्बान कर दिया। अभी मेरा 1 करोड़ का कम से कम फ्लैट होना चाहिए था। अच्छा 22 साल की उम्र में मैंने इस्लाम पकड़ा, उस टाइम मैं अच्छा खासा कमा रहा था। अब तक एक खोखे का मिनिमम मेरा घर होना चाहिए था, वो नहीं है, तो क्या रोऊं? जी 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 बरेलवी देवबंदी मेरी टांग खींचते रहते, बोलते ये अहले खबीज है। अरे यार मैं तो अहले हदीस की पैरों की धूल भी नहीं हुई, ये अहले खबीज बना दिए। इस्लाम में नहीं था तो तब तक ठीक था, इस्लाम में आया तो मुसलमान ही दुश्मन बन गए। ये तुम्हारे फिरका परस्त मुल्ले जो बॉक्सिंग करते रहते हैं ना, मस्जिदों के अंदर फितने फसाद फैलाते रहते हैं उम्मत मोहम्मदिया के खिलाफ, ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। हाँ खाला जी जी अली काटने वाली लकड़ी काटने वाली मशीन यहाँ कहाँ मिले? कौन? ये लकड़ी काटने वाली मशीन रखता है, ये तो आरी रखता हो आज। और अली भाई। हाँ बड़े भाई, आपका नाम क्या बताया आपने इमाम साहब? मोहम्मद जावेद। जावेद भाई, मोहम्मद जावेद भाई जी। माजरत चाहता हूँ, एक अम्मी आ गई थी हमारी। नहीं सबसे पहले तो माँ का दर्जा है ना, जी मेरे बड़े से भाई। पहले माँ का दर्जा। तो आपको हमसे बात करके बुरा तो नहीं लगा? नहीं यार, कड़वी दवा देता हूँ भाई, मैं मीठा मीठा कुछ नहीं बोलता, मैं कड़वा कड़वा बोलता हूँ। आपकी बात सुने हम, माशाल्लाह
اللہ کا احسان ہے. میں سن رہا ہوں نا آپ کی باتوں کو. بڑے بھائی آپ بریلوی جماعت سے ہو نا؟ نہیں میں اصل میں تو اصل میں یار میرے کو ناموں سے نام کوئی لینا ہی نہیں معلوم. آپ کو ہے نا، آپ کو ہی نہیں، ہر مسلمان کو ہے نا اپنے فرقے کا نام بتانے سے ہے نا تھوڑا الجھن ہو جاتی ہے. معلوم یار یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. ایسا لگتا ہے اس کو معلوم ہے وہ غلط ہے، اس لیے وہ نہیں بتاتا ہے اپنے فرقے کا نام. میں کہہ رہا ہوں سینہ ٹھوک کر کے میں اہل الحدیث جماعت کا چوکیدار ہوں. جی میری کوئی جماعت نہیں ہے، میری جماعت دھوبی جماعت ہے، اور اس جماعت کو میں نے ٹھکرا دیا کیونکہ اس میں عزت نہیں ہے ہم ہندوؤں کو. جی محمد رسول اللہ نے جو ہم کو عزت عطا کیا ہے وہ دنیا میں کوئی عزت نہیں دے سکتا ہم کو. جی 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 میں یہ بتا رہا تھا. میں سمجھو میں جو عقائد دیوبندی عقائد کا ہوں سمجھ لو. جی بڑے بات تو دیوبندی عقائد ہے نا، تبلیغی جماعت. جی میں وہی ہوں سمجھ لو. جی تبلیغی جماعت والے میرے بہت اچھے بھائی ہے، بہت پیارے بھائی ہے، لیکن وہ فضائل اعمال کھول کے پڑھتے رہتے قرآن کیوں نہیں کھولتے یار؟ جی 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 آپ فضائل اعمال کھولتے ہو، پڑھو، سب کچھ کرو، لیکن پہلے قرآن کو تو اچھی طرح سمجھ لو یار. جو کتاب اللہ نے دیا ہے تم کو وہی کتاب تم ڈھنگ سے نہیں سمجھے، کیونکہ اس کے اندر تو سب کچھ لکھا ہے، اور یہی وہ کتاب ہے جس کو تم حق الیقین کہہ سکتے ہیں، جس میں ذالک الکتاب لا ریب فیہ لکھا ہوا ہے، ھدی للمتقین. جی جی علی بھائی، ہاں آپ کا وقت لگا جماعت میں؟ بھائی میرے کو کوئی دیوبندی مل رہا ہی نہیں جماعت میں لے کے جانے کے لیے. میں تو بھیا بول رہا ہوں کہ میرے پاس کچھ نالج ہے، میرے پاس کچھ نالج ہے گھمنڈیوں کے لیے. دیکھو سورہ کہف پڑھو گے نا، اس میں نا دیوبندی بریلوی سب نظر آئے گے تم کو. وہ سب موسیٰ علیہ السلام کے یہودی قوم کی طرح گھمنڈ میں آ گئے. اور وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس سب سے زیادہ علم ہے. کہف پڑھو گے تو اس میں پتہ چل رہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا میرے پاس سب سے زیادہ علم ہے، تو اللہ تعالیٰ کو یہ بات بری لگ گئی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو ان سے بڑے استاد کے پاس بھیج دیا علم سیکھنے کے لیے. جاؤ تمہارے پاس سب سے زیادہ علم ہے. یہ تو موسیٰ علیہ السلام نے غلطی سے بول دیا تھا، تو موسیٰ علیہ السلام نے سوری بھی بول کے نالج لینے کے لیے چلے گئے. گھمنڈی نہیں تھے ہمارے موسیٰ علیہ السلام، لیکن یہودی گھمنڈی تھا. وہ سمجھ رہا تھا کہ سب سے زیادہ علم انہی کے پاس ہے. سمجھ رہے؟ موسیٰ علیہ السلام نے جب یہ کہہ دیا کہ سب سے زیادہ علم میرے پاس ہے، تو یہ بات ان کی یقین ہو گئی کہ ہاں سب سے زیادہ علم ہم یہودیوں کے پاس ہے. تو اس لیے سورہ کہف میں اللہ تعالیٰ تم کو ایک کہانی بتا رہا ہے. سورہ کہف میں جاؤ پڑھو، تم کو خضر علیہ السلام ملے گا. ہم خضر علیہ السلام کی جماعت سے آئی بات سمجھ میں؟ ہم تم کو ہر سوال کا جواب دینے کی طاقت رکھتے ہیں، بس شرط یہ ہے کہ تم صبر رکھو ہمارے ساتھ. سورہ کہف میں موسیٰ علیہ السلام جب جاتے ہیں، خضر علیہ السلام کو بڑی مشکل سے ملتا ہے. خضر علیہ السلام تھک جاتے ہیں، موسیٰ علیہ السلام اپنے غلام کے ساتھ بیٹھ جاتے چھاؤں میں. تو نکالو مچھی کھاتے یار، بھوک لگ گئی ہے. مچھی تو نہیں ہے، مچھی تو چلی گئی پانی میں، وہ بھی عجیب طریقے سے سرنگ بنا کے. جب واپس پہنچے تو پانی میں سرنگ ابھی بھی تھا، مطلب یہی وہ جگہ ہے جہاں پہ مچھی گئی تھی. پہ تو ملے گی خضر علیہ السلام. جی بے شک یہ اللہ کی طرف سے ہی تھا وہ سرنگ باقی. ہاں تو وہ خضر علیہ السلام جو تھے نا، ایک معجزہ تھا وہ نا، سمجھو ایک. ان سے ملاقات کرنا اتنا آسان نہیں ہے، ان کی جماعت کے لوگوں سے ملاقات کرنا اتنا آسان نہیں ہے. ان کی جماعت کے امام صاحب آج کے ڈیٹ میں علامہ محمد اقبال صاحب ہے، جنہوں نے یہ کہا تھا مرنے سے پہلے، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہے اس کے یہ گل ستا ہمارا. تو یہ ہندوستان ہے کس کا معلوم؟ اللہ اور اس کے رسول کے دیوانوں کا، سچے دیوانوں کا، توحید پرستوں کا ہے، کسی کے باپ کا نہیں ہے. یہ مودی جی بول رہا ہے ہمارا ہے ہمارا ہے ہمارا ہے. بنا کے دکھاؤ نا. تمہارا 8 سال سے بیٹھے ہو تم راج گدی پہ، اور 80 سال لے لو، بنا کے دکھاؤ تم. تمہارا پرابلم یہ ہو گیا ہے نا، ہمارے مولانا لوگ باکسنگ جب تک کرتے رہے گے مودی جی جیتتا رہے گا. علی بھائی جہاں تک یہ دیوبندی بریلی کا جو مسئلہ ہے، مجھے بھی یہاں پر اتنا نہیں ہے انڈیا میں جتنا پڑوس میں ہے سمجھ. نہیں یہ جتنا جہالت جب تک رہے گا، ہم جب تک جاہل رہے گے، ہم جب تک کیوں نہیں پوچھے گے اپنے آپ سے ایسا کیوں ویسا کیوں نہیں، سمجھ رہے؟
جی اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو اور فرقوں میں نہ بٹو. تو تم دیکھ رہے ہو سب جگہ اللہ کی رسی کو چھوڑ کے فرقے میں بٹ رہے. ایسا کیوں ہے؟ ایسا کیوں نہیں؟ اس کی وجہ بتاؤں میں آپ کو. جی بتائیے. اصل میں دیکھو جیسا کہ آپ نے یہ میں ابھی الحمدللہ میں بہت سالوں سے یا بہت دنوں سے میں بھی یہ چیزوں میں سنتا تھا، یہ چیزوں کو، مناظرے دیکھ، ڈبیٹ دیکھ، دیوبندی بریلی، لیکن میں آخری نتیجے میں یہ پہنچا کہ بھائی اس سے کچھ فائدہ ہونے والا نہیں ہے امت کا. بڑے بھائی اگر تم کو اپنا فائدہ کرنا ہے تو میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پہلے تم کو تمہارا فائدہ کرنا ہے. جی دنیا گئی تیل لینے کے لیے، دنیا کا فائدہ نہیں دیکھنے کے لیے کہا ہے. ہر انسان قبر میں اپنے اپنے اعمالوں کا جواب دینے. جی جی 3 سوال کا جواب ہے. اب مرزا انجینئر بولتا ہے 4 سوال، تو ٹھیک ہے 4 سوال ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. میں کہہ رہا ہوں مرزا انجینئر اکیلا جو کام کر رہا ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری جماعت مل کے وہی کام کر رہی ہے. جی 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 اطیع اللہ و اطیع رسول. تو مرزا انجینئر نے جماعت اپنی کیوں الگ سے نہیں بنا لی انجینئر والی؟ جی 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 سمجھ میں آیا کہ نہیں آیا؟ جی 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 اگر میرے پاس میں آپ لوگوں سے زیادہ نالج ہو جائے جی اور آپ کے عالم لوگ سو جائے تو بھی میں نئی جماعت نہیں بنا سکتا ہوں. بے شک یہی صحیح مسئلہ. یہ آئی بات سمجھ میں؟ تو دیوبندی 150 سال پہلے بنی ہے. ہاں دیوبند میں بنی ہے. بریلوی ادھر ہی رائے بریلی میں بازو میں بنی ہے 150 سال پہلے. اسلام تو آدم علیہ السلام سے آیا. بے شک اور محمد رسول اللہ نے اس کو مکمل کر دیا. جی جی. اور یہ جو بات یہ بتا رہا تھا میں آپ کو، آپ کی سچ بات ہے، میں آپ سے مطمئن ہوں اس بات سے، میں اتفاق کرتا ہوں کہ بھائی آج یہ مسائل میں پڑھنے کا ٹائم نہیں ہے. ہم غلط بولے گے نا جی جی تو ہم کو نا سولی پہ لٹکا دینا. جی علی بھائی دوسری بات میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ جیسے امام مہدی کی جو دو نشانیاں ہیں کہ بھائی امام مہدی کا ظہور اس وقت میں ہوگا جب زمین ظلم سے بھر جائیں گی، مسلمان کی جو حالت ہے وہ تتر بتر ہو جائیں گی. تو یہ جو جتنے بھی فرقے ہیں مسلمان جتنے فرقوں میں بٹے ہوئے، اس کا ایک ہونے کا ایک ہی ٹائم ہے. میں جتنا تجربہ کر چکا ہوں ایک ہی ٹائم مجھے نظر آتا. وہ ٹائم کیا ہے معلوم؟ میں جو بتانا چاہ رہا ہوں وہ ٹائم یہ ہے کہ بھائی امام مہدی کا جب آئیں گے اور جب جم جائیں گے یہاں پر آنے کے بعد تبھی یہ امت ایک ہو سکیں گی. بڑے بھائی مسلمانوں کو چھوڑنے کے بعد میں، مسلمانوں کو چھوڑ کر جی جتنے انسان بچتے ہیں جی آپ کو کیا لگتا ہے ان کا دل نہیں دھڑکتا ہے؟ کس چیز آپ کو کیا لگتا ہے ان کے تو ابھی آپ کو کیا لگتا ہے کیا وہ لوگ ایکتا نہیں چاہتے؟ بے شک وہ اپنے آپس میں تو ہمارے لیے کبھی بھی ایک ہونے والے ہیں. نہیں مسلمانوں میں سے اہل حدیثوں کو ہٹا دو تو آپ کو کیا لگتا ہے بریلوی دیوبندی اتحاد نہیں چاہتے؟ سب سے بڑا پرابلم یہ ہے علی میں کیا بولا سنو، میں کیا بول رہا ہوں جی مسلمان قوم کے اندر اہل حدیث جماعت کو ہٹا دو. جی آپ کو کیا لگتا ہے، آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے پوچھئے کیا دیوبندی جماعت کے مسلمان اتحاد نہیں چاہتے ہیں کہ پوری امت مسلمہ ایک ہو جائے؟ کیا ان کے مولانا ایسے ہی بھونک رہے ہیں ایک ہو جاؤ ایک ہو جاؤ ایک ہو جاؤ؟ بنیادی بات چھوڑ دے. بنیادی بات میں بتاتا ہوں. بنیادی بات کیا معلوم کیا؟ یہ ناممکن ہے. بولیں گے آپ بھی بولے ایک ہو جاؤ میں بھی بولوں گا، مگر بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ ہر ایک کہہ رہا ہے بھائی ہم جو مسئلہ بتا رہے وہی صحیح ہے. اور یہی کہنا چاہ رہا ہوں میں آپ کو کہ لوگ گمنڈی ہے. والعصر تو سنو والعصر اللہ خود زمانے کی قسم کھا رہا ہے، عصر کی وقت کی قسم کھا رہا ہے اور کہہ رہا ہے ان الانسان لفی خسر. سارے کے سارے لوگ گھاٹے میں ہیں الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ارے جو ایمان والے ہیں خالی وہی بچیں گے. ایمان والے ہیں وہی بچیں گے جب وہ نیک اعمال کرے گے اور نیک اعمال کرنے کے بعد میں جو مصیبت آئے گی اس پہ صبر کرے گی، یہی بچے دعوت دیں گے. ابھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایمان والا کون ہے معلوم ہے؟ جو اللہ اس کے رسول کی اطاعت کرتا ہے اور ان کے بیچ میں جو تیسرا کوئی بھی آ جائے ان کو ٹھکرا دیتا ہے. جی جی جی. اب یہاں پہ کیا ہو گیا معلوم ہے؟ قرآن میں لکھا ہے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لو، فرقوں میں نہ بٹو، اللہ کی اطاعت کرو، اس کے رسول کی اطاعت کرو. وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ.
اور تمہارے اندر جو علم والا ہے ان کی اطاعت کرو. تو اب دیوبندی بریلوی ایک دوسرے کو کافر بولتے رہتے. تم اس کے نکاح میں نہیں جانا, تمہارا نکاح ٹوٹ جائے گا, وہ ہو جائے گا, حلالہ ہو جائے گا, نہیں یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. دس آل از نون ایز بلشٹ. جیسے RSS ہندوازم کا نام خراب کرے نا, ویسے فرقہ پرست مولانا اسلام کا نام خراب کر رہے ہیں. اب آپ کی نظر میں اللہ رسول کا اسلام بڑا ہے یا آپ کے مولانا بڑے ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہر مسئلہ یہ ہے نا کہ میں دھوبی ہوں, سنو, اور میں بھی انسان تھا. تو اب میرے کو اتحاد چاہیے غریبوں میں, تو میں نے محمد رسول اللہ کا دامن پکڑا, لیکن آپ اپنے مولانا کا دامن نہیں چھوڑ رہے ہو. میں نے اپنے بزرگوں کا دامن چھوڑ دیا, تم نے اپنے بزرگوں کا دامن نہیں چھوڑا. ہاں, تیرا دل ہے صنم آشنا, تجھے کیا ملے گا اسلام میں. علی بھائی ایک بات آپ کو نہیں بول رہا پرسنلی, بڑے بھائی محمد جاوید بھائی, میں سمجھ رہا ہوں, میری بات آپ کی پوری جماعت کو ٹارگٹ کر رہا ہوں. اگر تمہارے جماعت کے کسی علماء اکابر کے اندر کسی میں بھی اگر واقعی میں اللہ اس کے رسول کا سچا درد ہوگا نا, تو آؤ میری اصلاح کرو. میں باکسنگ نہیں چاہتا, میں لڑائی نہیں چاہتا, میں محمدی ہوں, میں اصلاح چاہتا ہوں. جی میری بات تو سنو ایک منٹ. خون بہا کے اسلام زندہ آباد بولنے والے لوگ ہیں. خون کسی کا قتل کر کے ہم انسانیت کو قتل کرنے والے لوگ نہیں ہیں. ہماری جان دے کر ہم اسلام کو زندہ کرنے والے لوگ ہیں. کسی کی جان لے کر ہم اسلام کو بدنام کرنے والے لوگ نہیں ہیں. جس طریقے سے بریلوی دیوبندی لڑتے رہتے آپس میں, کس سے لڑتے معلوم ہے؟ اپنے پاس ختم ہوگا علی بھائی, معلوم آپ کو یہ تو بھائی آپ صرف اپنے بارے میں سوچو. اے بھائی دیکھو, اللہ کے رسول کو حکم دیا اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ, اپنے پریوار والوں کو بچاؤ, اپنے رشتہ دار والوں کو بچاؤ, اپنے پڑوسیوں کو بچاؤ, لائن سے بچاؤ. تو پہلے تم اپنے آپ کو بچاؤ. کہاں دیوبندی کو بچانے جا رہے ہو؟ میں اپنے دھوبی سماج کو بچانے نکلا کیا؟ نہیں بچا سکتا نا. اپنا جو پرابلم ہے, یہ جو بتا رہے پرابلم دیوبندی بریلوی, ہمت نہیں, یعنی بہت ختم ہو گیا. یعنی پہلے بہت تھا, اب ختم ہے. ارے بھائی دیکھو, تبلیغی جماعت نہیں, یہ جل جائے گی تو اچھا ہے. بھیا کیسا ہے نا بھائی, میں آپ کو صاف صاف بتا دیتا ہوں کہ بھائی کوئی نہیں جائے گا جنت میں جو صحابہ کرام کے عقیدے پہ رہے گا. عقیدہ دیوبندی کا عقیدہ صحابہ کرام جیسا نہیں ہے. میرا 20 سال کا ایکسپیرینس ہے. جی سمجھ رہے, بریلوی کا بالکل نہیں ہے. بریلویوں کا تو عقیدہ بالکل نہیں ہے صحابہ اکرام کے عقیدے پر. اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ اے ایمان والو, قرآن پڑھنے والوں کو کہہ رہا اللہ, اے ایمان والو, جس طریقے سے یہ صحابہ اکرام ایمان لائے اس طریقے سے تم بھی ایمان لے کر آ جاؤ تو تمہاری بھی نجات ہے. تو صحابہ اکرام کی جماعت پہلے ڈھونڈو تو صحیح, بعد میں اسلام سیکھے گی. اچھا جاوید بھائی, آپ دیوبندی جماعت میں پیدا ہو گئے, ماشاءاللہ بہت نصیب والے. ہم تو دھوبی جماعت میں پیدا ہو گئے تھے, ہم کو رحمت للعالمین کھوجنے میں بہت مشکلات آئی. جی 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 دنیا میں بہت سارے ہستی ہے, مگر محمد رسول اللہ جیسا کون ہے؟ جی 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 ہاں, اب میں کہہ رہا ہوں کہ میں محمدی ہوں, تو میری جماعت بھی تو ویسی ہونا چاہیے. جی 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 ایسا نہ ہو کہ میں محمدی بولوں اپنے آپ کو اور محمد رسول اللہ کے ہوتے ہوئے کسی اور کو اعلیٰ حضرت بنا لوں. فار ایگزامپل احمد رضا خان بریلوی, یا تو اشرف علی خان دیوبندی. جی جی دیکھو ایک بات, اللہ ان دونوں پہ رحم کرے. میرے کو کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. میں اللہ کے ولیوں کو مانتا ہوں, میں کسی کے خلاف جانے کو تیار نہیں ہوں, لیکن میں اہل الحدیث کا چوکیدار ہوں, اور میں اہل حدیث کی پیروں کی دھول بھی نہیں ہوں. رکو, میرا نام علی ہے, لیکن میں علی کی پیروں کی دھول بھی نہیں ہوں. علی از ون اینڈ اونلی, ان کے جیسا کوئی نہیں. عقیدہ بتا رہا ہوں, میرا عقیدہ جب تک تم لوگ سیکھو گے نہیں, سمجھو گے نہیں, تب تک تم اپنے عقیدے کے اندر جھانکو گے نہیں. دوستی کرو. اے ایمان والو, جب تم ایمان لے کر آ جاؤ تو مومنوں کے ساتھ دوستی کرو. تو دیوبندی تو مومن ہے ہی نہیں, یہ تو فرقہ پرست ہے, یہ تو قرآن کا انکاری ہے. نہیں دیوبندی انکار نہیں کرتے میرے پیارے. اللہ کی سچی کو مضبوطی دیکھو بھائی, میں اپنے جماعت کے مولانا کو قرآن کا انکاری ثابت کرنے کی جرت کر رہا ہوں, طاقت رکھتا ہوں, علم رکھتا ہوں. تو تمہارے جماعت کے لوگوں کو
कैसे इनकार कर रहे हैं कि वो इनकारी नहीं है? नहीं कर सकते, इनकार करो तो मेरे काफिर हो जाते। जमात के लोग अभी तक सो रहे हैं, 3-3 फीट दूर खड़े रह के कोरोना वायरस में अल्लाह के रसूल की रिसालत में WHO को शरीक किया, समझे? अल्लाह के रसूल ने बोला नमाज उसी तरीके से पढ़ना जिस तरीके से आप मुझे देख रहे हो। अभी आप मस्जिद में जाओगे, अल्लाह के घर में जाओगे तो तुम तुम्हारे हिसाब से नमाज पढ़ोगे, अल्लाह कबूल करेगा क्या? जी अरे तुमको अल्लाह के रसूल की सुन्नतों की हिफाजत करना पड़ेगा, वो उनकी अली भाई। सुन्नत के मुताबिक तुमको नमाज पढ़ना पड़ेगा। कैसे भी नमाज पढ़ोगे अल्लाह नहीं कबूल करेगा, जी समझ में आ रहा है? देखो जी। 3 सहाबा इकराम थे, एक सहाबी बोलता है मैं जिंदगी भर नमाज पढ़ूंगा तहज्जुद, दूसरा सहाबी बोलता जी। है मैं जिंदगी भर रोजे रखूंगा, तीसरा बोलता जी है जी कि मैं तो कभी निकाह ही नहीं करूंगा। ये बात है ना अम्मा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने सुन ली। जब ये बात उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको ढूंढने के लिए निकले, और जब वो मिले ना तो बोले मैं रोजा रखता भी हूँ और नहीं भी रखता जी जी, हूँ, इफ्तार भी करता हूँ मैं और तहज्जुद खुद पढ़ता भी हूँ निकाह भी और कभी करता हूँ। कभार नहीं भी पढ़ता हूँ। जी जी जी। हम्म? अच्छा जी मैं अली भाई, एक मिनट मैं में निकाह कर रहा हूँ, 11-11 निकाह कर रहा हूँ और तुम मुझसे भी आगे बढ़ रहे हो, अल्लाह जी तुमको जहन्नम में डाल देगा। जी। मतलब अली भाई इमरजेंसी, अली भाई एक मिनट मैं जरा आप भी एक कॉल करता हूँ, मेरे साथी ने थोड़ा इमरजेंसी बुला रहे हैं, मैं 1 मिनट आता हूँ। ठीक है मोहम्मद जावेद भाई, जी जी जी, अस्सलाम वालेकुम। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हेलो।